बाइबल वार लेसन नंबर 45 सबक 45 बाइबल में सेक्स असमत दरी या रेप। मकसद हेलो और अच्छा दिन, ये बाइबल बाल है। सबक ये वो मकाम है जहां हम आज हैं। आज मैं इस बात पर गौर करूंगा कि बाइबल असमत दरी के बारे में क्या तालीम देती है। बहस हिस्सा चहारम, गैर रजामंदी से जिनसी तलकात, शादी से बाहर जिनसी तलकात या असमत दरी। असमत दरी ये है कि जिनसी सरगर्मी रजामंदी से नहीं होती। बाइबल में सदूम के मर्दों की तरफ से फरिश्तों की असमत दरी की एक कहानी है। देखें पैदाइश 19 बाब 1 से 10 आयत। एक मुसाफिर की लौंडी की असमत दरी की एक और कहानी है। जब एक हजूम ने उसके मालिक से जिनसी तलकात का मुतालबा किया तो उसे उसके बदले में हजूम को दे दिया। और इज्तमाही असमत दरी इस कदर वहशियाना थी कि इसके नतीजे में उसकी मुद्दत वाक़या हो गई, मौत वाक़या हो गई। देखे कज़ात 19 बाब। बाइबल बार्ड आज इन कहानियों पर बात नहीं करेगा। इस पॉडकास्ट में जिन दो असमतों की हमें दिलचस्पी है वो ज़्यादा रवायती हैं। लिया की बेटी दीना की असमत दरी और तमर की असमत दरी। ये कहानियाँ बाइबल की तालीम को इस मानूस तरीके से फ़राहम नहीं करती हैं जिसके हम आदी हैं, जहाँ खुदा कहता है कि ये करो या कहता है ये मत करो। इसकी बजाय ये असमतदारी की कहानियाँ सुनाई जाती हैं। और इन कहानियों का क्या मतलब है, इसके बारे में हमारे अपने नताइज अखज़ करने के लिए छोड़ दिया गया है। इस बुनियाद पर कि हम क्या जानते हैं कि खुदा कौन है और कहानी में कौन लोग हैं। याद रखें बाइबल अदब से है, लिहाजा हम मतन में अदबी तंकिया के म्यारी अनासर ला सकते हैं ताकि ये समझ सके कि मतन क्या कह रहा है। पैदाइश 34 बाब 1 से 11 आयत। दीना की असमत दरी। और लिया की बेटी दीना जो यकूब से उसके पैदा हुई थी, उस मुल्क की लड़कियों के देखने को बाहर गई। तब उस मुल्क के अमीर हवी हमूर के बेटे सिकम ने उसे देखा और उसे ले जाकर उसके साथ मुबाशरत की और उसे जलील किया। और उसका दिल यकूब की बेटी दीना से लग गया और उसने उस लड़की से इश्क में मीठी मीठी बातें की। और सिकम ने अपने बाप हमूर से कहा कि इस लड़की को मेरे लिए ब्याह ला दे। और यकूब को मालूम हुआ कि उसने उसकी बेटी दीना को बेहुरमत किया है, पर उसके बेटे चुपायों के साथ जंगल में थे, सो यकूब उनके आने तक चुप रहा। तब सिकम का बाप हमूर निकलकर यकूब से बातचीत करने को उसके पास गया। और यकूब के बेटे ये बात सुनते ही जंगल से आए। ये मर्द बड़े रंजीदा और गज़बनाक थे, क्योंकि उसने जो यकूब की बेटी से मुबाशरत की तो बनी इसराइल में ऐसा मकरूह फेल किया जो हरगिज़ मुनासिब न था। तब हमूर उनसे कहने लगा कि मेरा बेटा सिकम तुम्हारी बेटी को दिल से चाहता है, उसे उसके साथ ब्याह दो, हमसे समधियाना कर लो, अपनी बेटियां हमको दो और हमारी बेटियां आप लो, तो तुम हमारे साथ बसे रहोगे और ये मुल्क तुम्हारे सामने है। इसमें बोदोबाश और तजारत करना और अपनी अपनी जायदादें खड़ी कर लेना। और सिकम ने इस लड़की के बाप और भाइयों से कहा कि मुझ पर बस तुम्हारे कर्म की नज़र हो जाए, फिर जो कुछ तुम कहोगे मैं दूंगा। मैं तुम्हारे कहने के मुताबिक जितना फहर और जहेज तुम मुझसे तलब करोगे दूंगा, महर और जहेज, लेकिन लड़की को मुझसे ब्याह दो। तब यकूब के बेटों ने इस सबब से कि उसने उनकी बहन दीना को बेहुरमत किया था, रिया से सिकम और उसके बाप हमूर को जवाब दिया और कहने लगे कि हम ये नहीं कर सकते कि नामख्तून मर्द को अपनी बहन दें, क्योंकि इसमें हमारी बड़ी रसवाई है। लेकिन जैसे हम हैं, अगर तुम वैसे ही हो जाओ तो तुम्हारे हर मर्द का खतना कर दिया जाए तो हम राज़ी हो जाएंगे। दूसरा शमूएल 13 बाब की पहली से दूसरी आयत में तमर की असमतदारी। खुलासा, दोनों कहानियाँ असमतदारी की हैं। दोनों कहानियों में ये जुमला शामिल है कि इस तरह के काम इसराइल में नहीं होना चाहिए। ये तकरार हमें बताती है कि ये कहानियाँ आपस में जुड़ी हुई हैं। पहले में असमत दरी के बाद उस लड़की से मोहब्बत करता है जिसके साथ उसने ज़्यादती की थी।
دوسری میں عصمت دری کے بعد اب اس لڑکی سے نفرت کرتا ہے جس کے ساتھ اس نے زیادتی کی۔ جس طرح پہلی کہانی میں دینا کے بھائیوں کے بدلہ لینے کے ذریعے مارا جاتا ہے، اسی طرح دوسری کہانی میں امون کو بعد میں تمر کے بدلہ لینے والے بھائی ابی سلوم کے ہاتھوں مارا جاتا ہے۔ دونوں کہانیوں میں عصمت دری کی جانے والی لڑکیوں کی زندگیاں اس کے باوجود برباد ہیں۔ کہانیوں میں کچھ اہم اختلافات ہیں۔ دینا کے معاملے میں وہ کبھی نہیں بولتی۔ دینا کی پرورش ایک گھر میں ہوئی جس میں 12 بھائی تھے اور وہ صرف اپنی ماں کی عمر کے آس پاس کی خواتین تھیں، تو وہ کیوں بولے؟ تمر فصاحت سے بولتی ہے، امون سے عقلی التجا کرتی ہے کہ وہ اسے مجبور نہ کرے۔ وہ ایک بادشاہ کی بیٹی ہے، خوبصورت ہونے کے علاوہ وہ ہوشیار بھی ہے۔ تاہم خواہ وہ بولے یا خاموش، شریر مرد مردانہ جوش کے ایک لمحے کے لیے انہیں مجبور کر کے ان کی زندگی برباد کر دیتے ہیں۔ دونوں کہانیوں میں بزرگوں پر تنقید کرنے کی بھی کافی وجہ ہے۔ دینا کا ایک بھائی اس کے ساتھ کیوں نہیں گیا جب وہ شہر میں اپنی عمر کی دوسری لڑکیوں سے ملنے گئی؟ گھر والوں نے کم از کم کوئی نوکر اس کی حاضری کے لیے کیوں نہیں بھیجا؟ یعقوب اس کا والد اور لیا اس کی ماں دونوں واقعہ کے رونما ہونے کے بعد تک کچھ سوچتے نہیں ہیں۔ یعقوب حمور اور اس کے بیٹے کے ساتھ معاملہ طے کرنے میں غیر فعال نظر آتا ہے۔ ایسا لگتا ہے کہ وہ دلہن کی قیمت قبول کرنے اور لڑکی کو سکم کی بیوی بننے کے لیے تیار ہو سکتا ہے۔ بلا شبہ اس کے بھائی ایک مختلف منصوبہ بندی پر زور دیتے ہیں اور یعقوب خاموش ہے۔ تمر کی کہانی میں داؤد اسرائیل کے مشہور بادشاہ اس واقعہ کے منظر عام پر آنے کے بعد غصے میں ہے لیکن اقدام نہیں کرتا، اور دونوں صورتوں میں لڑکیوں کی زندگیاں برباد ہو جاتی ہیں، اور ہم بائبل کے متن میں ان کے بارے میں مزید کچھ نہیں سنتے۔ نتیجہ ایسے لوگ جو بائبل میں ایسی کہانیوں کے بارے میں سنتے ہیں یا پڑھتے ہیں اور حیران ہوتے ہیں کہ اس طرح کا تشدد، دھوکہ دہی اور وحشت ایک مقدس کتاب میں کیسے داخل ہوتی ہے۔ بائبل ایک مقدس کتاب ہے اور ادب دونوں ہیں۔ یہ دونوں کہانیاں خوفناک اور حیرت انگیز دونوں چیزوں کا مظاہرہ کرتی ہیں۔ خوفناک بات یہ ہے کہ ہمارے پاس یعقوب ہے جس کا نام بدل کر اسرائیل رکھا گیا ہے، اور ہمارے پاس داؤد۔ دونوں گہری ذاتی ناکامیوں کی ان کہانیوں میں قصوروار ہیں جو نقصان پہنچاتے ہیں، جرائم کا ارتکاب ہوتا ہے، زندگیاں برباد ہو جاتی ہیں، لوگ مر جاتے ہیں، اور خدا کے ان پسندیدہ لوگوں کو ناکام لوگوں کے طور پر دکھایا جاتا ہے۔ زیادہ تر لوگ جو بائبل کو پڑھتے ہیں اور یعقوب اور داؤد کی کہانیاں جانتے ہیں، وہ کبھی نہیں سوچیں گے کہ ہم ان کی طرح اچھے خدا پرست جتنے کامیاب اور روحانی ہو سکتے ہیں۔ قائرین جو ایسا سوچتے ہیں وہ درست ہوگا۔ تاہم عصمت دری کی ان دو کہانیوں میں ہم دیکھتے ہیں کہ یعقوب اپنی بیٹی کے لیے کوئی سوچ نہیں رکھتا۔ ہم داؤد کو جنگجو بادشاہ، شاعر اور اپنے بچوں کو مکمل طور پر ناکام بناتے ہوئے دیکھتے ہیں۔ عصمت دری، بدلہ، قتل اور اس کے بارے میں کچھ نہیں کرتے ہوئے دیکھتے ہیں۔ حیرت انگیز بات یہ ہے کہ خدا اپنے کردار اور لوگوں کے درمیان بہت بڑا خلیج کو پار کرتا ہے، ناکام انسانیت میں سے بہترین ہر ایک کو چھڑانے کا راستہ تلاش کرنے کے لیے جو وہ کر سکتا ہے۔ ان دو کہانیوں میں جو کچھ خدا نے انسانیت کے لیے وہ کام کرنے کو تسلیم کیا ہے جو وہ اپنے لیے نہیں کر سکتے، اور ہمیں یسوع مسیح کے پاس لاتا ہے۔ یہ بائبل بارڈ کی کام کرنے کا طریقہ ہے۔ مقصد تلاوت، قریب سے توجہ مرکوز، کوئی خلفشار نہیں۔ بائبل بارڈ US@gmail.com پر کوئی سوال یا تبصرہ بھیجیں، اس کا جائزہ لیا جائے گا۔